अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन के बटन को दबाओ। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से मोहब्बत भरा सलाम हो। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त रब कायनात रब जल्ला जलालहू के फजल करम और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदका तवस्सुल से खैर व आफियत के साथ होंगे। दोस्तान मोहतरम, आज जो वीडियो लेकर आप अहबाब के सामने हाजिर हुआ हूँ, यकीनन सुनने के बाद आप दोस्तों का दिल भी दुखी होगा और हम जो कर सकते हैं वो हम कर रहे हैं। दोस्तान मोहतरम, उकाड़ा शहर के बिल्कुल साथ लगने वाला एक गांव 55-2L, यूँ समझ लीजिए कि इस गांव का शुमार भी उकाड़ा शहर के साथ ही होता है कि उकाड़ा शहर की आबादी के बिल्कुल साथ ये गांव लगता है। वहाँ पे पिछले दिनों के अंदर पाकिस्तान के आयन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई गई। वो क्या कि उस गांव के अंदर कादियानी काफ़ी तादाद के अंदर बैठे हुए हैं, मिर्ज़ई काफ़ी तादाद के अंदर बैठे हैं। और मैं गालबन 5-6 महीने पहले की बात है कि मैं उसी गांव की जामिया मस्जिद के अंदर एक महफ़िल के अंदर हाज़िर हुआ। तो वहाँ महफ़िल पाक के इख्तिताम पर अल्लामा शबीर हैदरी साहब, जो वहाँ के इमाम और ख़तीब हैं, उन्होंने मुझे बताया कि हमारी मस्जिद का जो मेन गेट है, इस गेट के सामने जो है वो मिर्ज़इयों की इबादत गाह है। हमारे मस्जिद के गेट के सामने जो इबादत गाह है। अब उस वक़्त वो सिर्फ़ एक घर महसूस होता था जब मैंने देखा था, लेकिन पिछले दिनों दोबारा फिर उसी रास्ते से मेरा गुज़र हुआ तो मैंने देखा कि उस मिर्ज़इयों की इबादत गाह के ऊपर मीनार बना हुआ है और इसी मीनार की वजह से मुल्क पाकिस्तान के इस उकाड़ा शहर के अंदर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान ने और मुहिब्बान इस्लाम और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीवानों ने जो है बतौर एहतजाज के इसको गिराया जाए, चूँकि पाकिस्तान के आयन और कानून के मुताबिक मिर्ज़ई ना अपनी इबादत गाह बना सकते हैं, मिर्ज़ई ना अपनी इबादत गाह के अंदर अजान पढ़ सकते हैं लाउड स्पीकर के अंदर। वैसे तो जो जहाँ जहाँ उनकी इबादत गाहें हैं वो अंदर ही अंदर जो उनका दिल करे वो करते रहें। और पाकिस्तान के आयन और कानून के मुताबिक ये है कि वो अपनी इबादत गाह को मस्जिद नहीं कह सकते। पाकिस्तान के आयन और कानून के अंदर है कि वो अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते, अपने मज़हब को, अपने दीन को इस्लाम नहीं कह सकते। और पाकिस्तान के आयन और कानून के अंदर है कि अलल इलान मिर्ज़ई अपने दीन की तबलीग नहीं कर सकते। मगर जो यहाँ पे हुआ, ये करवाने के पीछे किसका हाथ है और मिर्ज़इयों को इतना इख्तियार किसने दिया कि वो जनाब अपनी इबादत गाह के ऊपर जिस तरह हमारे मुसलमानों के अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वाले, हुजूर की ख़त्म नबुव्वत पर ईमान रखने वाले अपनी मसाजिद की ज़ीनत समझते हैं, जो मीनार बनाया जाता है, एक मीनार बना या 2 बनाए जाएं या 3 बनाए जाएं या 4 बनाए जाएं, कि जितने भी मीनार बनाए जाएं ये मीनार मस्जिद की ज़ीनत समझा जाता है। तो दूर से पता चलता है यहाँ पे जनाब ये करीब मीनार नज़र आ रहा है, यहाँ पे मस्जिद होगी। तो मैं बात मुख्तसर ये करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के आयन कानून के मुताबिक जब मिर्ज़इयों को ये तमाम तरह के काम करने की इजाज़त नहीं, तो फिर 55-2L के अंदर मिर्ज़इयों ने ये क्यों किया? फौरी तौर पर हुकूमत पाकिस्तान से हम मुतालबा करते हैं कि इसका नोटिस लिया जाए। वो इसलिए कि हम मुल्क पाकिस्तान के अंदर अमन चाहते हैं, और अगर नोटिस ना लिया गया, फिर अगर कोई इस्लाम के बासी, इस्लाम के साथ मोहब्बत करने वाले, फिर अगर उन्होंने इस चीज़ का नोटिस लिया तो बाद में मुकदमे बनेंगे, फसाद बर्पा होगा। इसलिए हम बड़ी मोहब्बत के साथ ये गुजारिश करते हैं कि फिलफौर मिर्ज़इयों को कहा जाए कि जनाब जो उन्होंने अपनी इबादत गाह के ऊपर मीनार बनाया है उसको फिलफौर तोड़ा जाए, इसलिए कि ये पाकिस्तान के आयन की भी खिलाफ वर्जी है, पाकिस्तान के कानून की भी खिलाफ वर्जी है।
اور یہ بات یاد رکھنا، ہم فساد نہیں چاہتے، ہم کل بھی امن والے تھے، ہم آج بھی امن والے ہیں، اور الحمدللہ رہتی دنیا تک ہم امن والے رہیں گے۔ لیکن یہ بات یاد رکھنا، امن اسی وقت تک ہے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی عزت اور ناموس کا تحفظ کیا جائے گا۔ لہٰذا مرزائی پاکستان میں رہے، جوک در جوک رہے، شوق کے ساتھ رہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، پاکستان کے آئین قانون کے تحت اپنی زندگی بسر کرے، ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہے۔ مگر یہ بات یاد رکھنا کہ اگر انہوں نے پاکستان کے آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا یا اسلام کے ساتھ کھلواڑ کیا تو یہ بات یاد رکھنا پھر ان کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ اس لیے جتنے بھی مقتدر ادارے ہیں، میں بڑی محبت کے ساتھ ان سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی رسول کریم کا کلمہ پڑھتے ہو، آپ بھی عاشق رسول ہو، آپ بھی تاجدار ختم نبوت پر ایمان رکھتے ہو، اس لیے مرزائیوں کو لگام ڈالی جائے، لگام ڈال کر ان کو کہا جائے کہ جو پاکستان کے آئین اور قانون نے تمہاری حدیں مقرر کی ہیں اس کے مطابق پاکستان کے اندر رہتے ہوئے اپنی زندگی بسر کرو۔ ہم فساد نہیں چاہتے، اور یقین کرو یہ بالکل میں واضح طور پر یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر پاکستان کے اندر اور بیرون ملک میں جتنے ملک ہیں بیرون اگر مرزائیوں کو لگام ڈال دی جائے، اگر مرزائیوں کو قابو میں کر لیا جائے تو پاکستان کے 60-70% جو فساد ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ اس لیے یہ مرزائی کل بھی کائنات کے بدترین کافر تھے، آج بھی کافر ہیں، اور رہتی دنیا تک کائنات کے بدترین کافر رہیں گے۔ ہمیں فخر ہے کہ ہم حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ہیں، اور ہم اسی پر اپنا خاتمہ چاہتے ہیں۔ اور کوئی بھی ہے، کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، وہ کوئی بھی ہے، کوئی تندرست ہے، کوئی مریض ہے، جب حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا جاتا ہے، جب حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کی دھجکیاں اڑائی جاتی ہیں، جب پاکستان کے آئین اور قانون، چونکہ یہ بھی قرآن و سنت کے مطابق ہے، جب اس کی خلاف ورزی کی جاتی ہے تو ہمارا دل دکھتا ہے۔ اور وہ جو چمچے جو اندر کھاتے ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی کرتے ہیں، اور جناب کہتے ہیں کہ ہم بڑے محب وطن ہیں، ہم محب اسلام ہیں، ہم بھی عاشق رسول ہیں۔ میں نے کہا ذرا اپنا منہ کبھی آئینے میں دیکھ اور ذرا بیٹھ کر سوچنا، جب تم مرزائیوں کے ساتھ ہاتھ ملاتا ہے تو گنبد خضرا کے اندر سرکار مدینہ پہ کیا گزرتی ہوگی، کہ ادھر میری غلامی کے دعوے بھی کرتا ہے، میرا امتی ہونے کے دعوے بھی کرتا ہے، اور ادھر میرے ختم نبوت کے منکروں کے ساتھ جا کر سلام بھی لیتا ہے، ان کے ساتھ جا کر جفیاں بھی ڈالتا ہے، اور ان کے لیے جد و جہد بھی کر رہا ہے۔ مرزائیوں کے لیے بالکل کوئی نرم گوشہ نہیں ہے، وہ پاکستان کے آئین قانون کے مطابق رہے تو زندہ باد، جو مرضی پاکستان کے آئین قانون کے مطابق کریں، ٹھیک ہے، وہ پاکستان کے باسی ہے، پاکستان کی شہری ہے، لیکن ان کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ وہ جناب اپنے عبادت گاہوں پہ مینار بنانا شروع کر دیں؟ آج انہوں نے مینار بنایا ہے، اللہ ایسا وقت ہمیں نہ دکھائے کئی کل کو وہ اپنی مسجدوں کے اندر لاؤڈ سپیکر پہ اذانیں اور خطبے پڑھنے شروع کر دیں۔ اس لیے ان کا ابھی جو ہے اس بات کا نوٹس لیا جائے اور ان کو تنبیہ کی جائے، خبردار، پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق رہتے ہوئے پاکستان میں زندگی گزارو، نہ خود ذلیل ہو اور نہ پھر بعد میں یہ نہ ہو کہ جناب بعد میں پاکستان کے اندر رہنے والے باسی جو مسلمان ہیں، جب انہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے بنیاد پر اگر وہ کوئی سٹینڈ لیں گے تو پھر تمہارے لیے انجام اچھا نہیں ہوگا۔ ہم پاکستان کے اندر فساد نہیں چاہتے۔ اللہ تمام دوستوں کا حامی و ناصر ہو۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔